22 रजब की शब, 22 रजब का दिन आने वाला है, 22 ऑफ रजब, सैटरडे का दिन पड़ेगा लंदन में भी, अमेरिका में भी, इंडिया पाकिस्तान में, सब में हफ्ते का दिन, आपको वीकेंड है। हर घर में माशाल्लाह न्याज होती, ये न्याज जरूर करो, न्याज जरूर करो। छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की न्याज, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ये न्याज है इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम। जरूर साल भर तुम खाओगे रिस्क, साल भर उसका, लेकिन हलाल रिस्क होता है, हलाल, हलाल तुम्हारा रिस्क है। मैं जानता हूं सबके पास हलाल है, हलाल रिस्क खुल जाता, जो रुकावटें हैं वो दूर होती। मैं ये नहीं बोला कि पूरे लंदन वालों को बुला के आप कुंडों की न्यास करो, बहुत अच्छी बात है, 100 200 300 400 आदमी को बुलाओ, कोई मुश्किल नहीं। लेकिन अगर नहीं कर सकते, इफ यू कांट अफोर्ड 100 200 पीपल, सिर्फ फैमिली मिलके करो, फैमिली के हस्बैंड वाइफ बच्चे, अगर आप ज्यादा एफर्ट कर सकते हैं बहुत अच्छी बात। जितने लोग आके नजर चेकेंगे उतना सवाब। और मैं ये नहीं बोलता इसलिए कि मेरी मजलिस लाइव जारी के 22 रजब का दिन क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। उस दिन इमाम की ख्वाहिश है कि तुम अपने घर में नजर करो, और ये इमाम से नजर है। लेकिन एक कोशिश ये करना कि नजर, अच्छा ये मत बोलो कि नजर ये क्या है, नहीं, नजर कुरान मजीद से है। सूरह दहर, कुरान मजीद का मशहूर सूरा सूरह दहर। ये सूरह दहर क्यों नाजिल हुआ था, इसके पीछे क्या था, उसके पूरी वजाहत देखें आप। सूरह दहर नजर कुरान मजीद से है। सूरह दहर ये वो सूरा है कि जिसमें अल्लाह ने अहले बैत अतार की तारीफ की, मदह किया, हर जगह मदह किया। इसमें और कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह, कि ए अहले बैत रसूल तुम कुछ चाहते ही नहीं जो हम नहीं चाहते, जो हम चाहते हैं वो तुम चाहते हो, जो तुम चाहते हो। इतनी बड़ी फजीलत बताई गई। क्यों बताई गई? 3 दिन मशहूर वाक़या, डिटेल में मैं नहीं जाना। 3 दिन रोजे रखे थे। क्यों रखे थे रोजे, किसने रखे थे? मेरी मजलूम बीबी जहरा ने रखे थे और इमाम अली अलैहिस्सलाम ने रखे, मेरे मौला ने और मजलूम बीबी ने रखे। 3 दिन की नियत की थी रोजे। क्यों की थी? इसलिए की थी कि मौला हसन अलैहिस्सलाम और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की हल्की तबीयत, मैं अपनी जबान में बोलूं, बुखार आ गया था मिसाल की तौर। तो बीबी ने, माँ है ना, बाबा है, मन्नत की कि मेरे बच्चों को अल्लाह तू सेहत देगा तो मैं 3 रोजे रखूंगी। ये इतनी जबरदस्त नजर है, आप हर इसमें ये नजर कर सकते। रोजों की नजर सबसे अच्छी नजर। और 3 दिन रोजे की नियत करके रोजे रखो, और रोजे रख के शहजादी कौनैन और मौला को हदिया करो। आप तसव्वुर नहीं करना कि इसका सवाब और इसकी बरकत और इसकी रहमत क्या है। सख्त तरीन मुसीबतों में अगर आप मन्नत कर लें कि मैं 3 रोजे रखूंगी इस काम के लिए, और मैं ये रोजे नजर करूंगी मेरी मजलूम बीबी सलामुल्लाह अलैहा को और मेरे मौला को। क्यों? इसलिए कि ये उनकी सुन्नत है, सुन्नत मासूमीन है। नजर का करना सुन्नत मासूमीन है। अब आपको ये ना बोले कि जनाब ये नजर क्या है, इस तरह की बातें मत करो। छठे इमाम की नजर 22 रजब की वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन इसमें थोड़ी सी कोशिश ये करो कि जब आप नजर करो, नजर का सुफरा बिछाओ, तो उस वक्त मिक्स गैदरिंग नहीं करना। प्लीज बोल, ये नहीं कि ना महरम भी मौजूद है, महरम भी मौजूद। मिक्स गैदरिंग में नजर नहीं होती। नजर बिल्कुल ऐसा करो कि वो मेरी बीबी तुम्हारी नजर को कबूल करे, बहुत अच्छा। और नजर हमेशा अच्छा करना, थोड़ा करो लेकिन अच्छा करो। इन्हें पाक और पाकीज़ा, अच्छे का मतलब पाक और पाकीज़ा तरीके से। कैसे? एक बेहतरीन आप 1 मीटर या 2 मीटर का एक कपड़ा खरीदे लंदन में, खरीद के उसको 3 दफा पाक कर लो, पाक करके ड्राई कर लो, ड्राई करके आयरन कर लो, प्रेस कर लो, करके बेहतरीन वो सुफरा का वो रख लो। ग्रीन कलर का, व्हाइट कलर का, रेड कलर, जो चाहे आप कर सकते, कोई भी कलर का खरीद के जो है पाक और पाकीज़ा तरीके से उसको बिछाए। अपने बेडरूम में हो या हॉल में या कोई इमाम बारगाह घर के अंदर है तो वहां और बिछा के आप जिससे चाहे नजर दे। पूरी पे भी दे सकते हैं, खीर पे भी दे सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं। अगर आप वो नहीं कर सकते, नहीं बना सकते, तो फ्रूट्स पे दे दो। नॉर्मल फ्रूट्स को लाओ, कोई भी 5 किस्म के फल को लाना, अनार जरूर लाना, इसलिए कि ये मेरी मजलूम शहजादी का पसंदीदा फल था, जन्नत का फल है। 5 किस्म के फल लाओ, एक बॉल में रख, उसको पाक करो। पहले लाके पूरे फ्रूट्स को पाक करना 3 मरतबा। पाक करके जो बॉल है जिसमें रख रहे आप, जिस प्लेट में रख रहे, उसको भी पाक कर लो, ड्राई करके
آپ وہ فروٹس کے ساتھ میں بار بار بول رہا ہے کہ جتنی تم احتیاط کرو گے، نظر کے معاملے میں احتیاط لازم ہے، ایسا نہیں کہ چلتا. یہ فکر خابیل کی تھی. آپ کو معلوم ہے کہ پہلی نظر کب ہوئی تھی؟ جب جناب آدم نے جناب حابیل کو، اپنے دوسرے بیٹے کو اپنا وارث بنایا تھا. تو خابیل کے پاس شیطان آیا تھا، بڑا بیٹا تھا. شیطان آیا تھا اور شیطان ظالم نے کہا تھا کہ یہ حق تیرا ہے اور تیرے چھوٹے بھائی کو خلیفہ بنا دیا اور تجھے یہ خلیفہ نہیں بنا. جا اپنے باپ سے پوچھ. جناب آدم کا تو وہ شروع سے دشمن تھا. تو خابیل آیا اور آ کے جناب آدم سے کہا کہ بابا یہ حق تو میرا ہے، میں بڑا بیٹا ہوں، تو آپ چھوٹے میرے بھائی کو بنایا اور مجھے نہیں بنایا. تو جناب آدم نے کہا تھا کہ بیٹا یہ میں نے نہیں بنایا. پہلا، پلیز غور سے سنو، پہلا زمین پہ خلیفہ بنایا جا رہا تھا. پہلے خلیفہ کا وارث تھا. پہلے خلیفہ تو جناب آدم، انہی جاعلن فی الارض خلیفہ، وہ اللہ نے زمین پہ ان کو خلیفہ بنا کے بھیجا تھا، تو ان کا وارث بن رہا تھا. تو کس نے بنایا؟ آدم نے کہا بیٹا میں نے نہیں بنایا، اللہ نے بنایا. تو اس وقت یہ بات آئی تھی کہ اگر اللہ نے بنایا، کیسے معلوم کہ اللہ نے بنایا؟ تو جناب آدم نے کہا اچھا نظر کر اور ایک پہاڑی کی چوٹی پہ رکھ دے. قابیل کے پاس وہ کھیتی باڑی کرتا تھا، کھیت ہوتے تھے اس میں وہ کام کرتا تھا، وہی بنا. تو اس نے اناج میں گندم یا چاول جو بھی تھا وہ بولا یار یہ اللہ کھاتا تھوڑی ہے. اس نے ایسا ادھر ادھر کا لے کے ایک پلیٹ میں رکھ کے پہاڑ کی چوٹی پہ رکھ دیا. اور جناب حابیل کے پاس کیا تھا؟ گوٹ، شپ، یہ تھے بکریاں جو تھی. انہوں نے ایک اچھا خوبصورت بکرا، بہترین خوبصورت بکرا، اس کے کان بھی برابر، سین بھی برابر، ٹیل بھی برابر، سارا وہ لا کے رکھا. اس زمانے کا طریقہ یہ تھا کہ اگر نظر اللہ قبول کرے تو آسمان سے ایک آگ آتی تھی، اس کو اٹھا لیتے تھے. تو اسی طرح ہوا کہ حابیل کی نظر قبول ہوئی، قابیل کی نظر ریجیکٹ ہوئی. کیوں ریجیکٹ ہوئی؟ اس لیے کہ اس نے وہ اہتمام نہیں کیا کہ جو اللہ کی بارگاہ میں نظر کرنے کا اہتمام تھا. اور اب ایک بات یہاں روک کے بولتا، بات اگر آئی ہے یہاں پہ، تو حابیل کا جو بکرا تھا وہی بکرا جناب اسماعیل کے لیے آیا تھا. جب جناب اسماعیل کو ذبح کر رہے تھے جناب ابراہیم ہزاروں سال کے بعد، جو واقعہ ہے جو ہم بقرعید کے دن ذبح کرتے، تو یہ وہی بکرا جو حابیل نے دیا تھا اللہ نے اس کو واپس کیا. بہرحال تو حابیل کی نظر قبول نہیں ہوئی، حابیل کی نظر قبول ہوئی. اسی لیے ہمارے پاس ہے کہ جب بھی معصوم کی بارگاہ میں کوئی چیز تحفہ دو تو بہترین طریقے سے اور پاک اور پاکیزہ طریقے سے، بہت نیٹ اور کلین کر کے. اسی لیے میں یہ نہیں کہا کہ لاکھ پاؤنڈ کا جو ہے نظر کرو، یہ نہیں کہا کہ اتنا لمبا دسترخوان بچھاؤ. اگر تم ایفرٹ کر سکتے تو وائی ناٹ، لیکن اگر نہیں کر سکتے تو ایک چھوٹے بال میں فروٹس کو رکھے ہو یا کھیر پوری بنا کے اس کی نظر دو. آپ دیکھنا، یہ میں مسلسل کہتا ہوں کہ نظر ایک ایسی برکت ہے، نظر ایک ایسی برکت ہے کہ سال بھر تمہارا رزق کھل جاتا، اتنی رحمت نازل ہوتی کہ تمہارے گھر میں معصوم کی نظر ہو رہی. اور جب بھی نظر دینا، آپ وہ فروٹس رکھ رہے یا کھیر پوری رکھ رہے، جو بھی آپ رکھ رہے، اس کے ساتھ ساتھ گلاس میں پانی ضرور رکھو، گلاس آف واٹر ضرور رکھو. اور نظر دیں گے کیسا؟ آپ 5 دفعہ 9 مرتبہ 11 مرتبہ صلوات پڑھنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ. 1 مرتبہ سورہ الحمد پڑھو، 3 مرتبہ سورہ توحید پڑھو، اور 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھو، پھر 9 مرتبہ صلوات. پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے بولو کہ پروردگار یہ جو سورہ میں نے پڑھے اور یہ جو نظر میں نے کی ہے، یہ میرے معصوم امام جعفر صادق علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ کر رہے، آپ گفٹ کر کہ مولا میں آپ کو یہ تحفہ کر رہا، اس لیے کہ آج کا دن اتنا بڑا عید کا دن ہے اور آپ کا حکم تھا کہ آج نظر دو اور چھٹے امام کے نام کی نظر دو، تو اسی لیے ہم نے آپ کی یہ نظر دی. مولا اس کے نظر کو قبول کرو. اس کے صدقے میں اب 1000 دعائیں مانگو اللہ آپ کی، اور مرحومین کے لیے ضرور دعا کرو، اللہ تمہاری ساری دعاؤں کو قبول کرے گا. صلوات پڑھ لے محمد وآل محمد.